अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम पावर शो के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान मारिया राना। हमेशा की तरह हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर हसनैन जावेद। नाज़रीन, आज 5 फरवरी है। भारत ने 75 सालों से कश्मीर पर नाजायज़ कब्जा कर रखा है। कश्मीरियों की ज़मीन पर ही उनको अक़लियत में तब्दील करने की कोशिश की जा रही है, जो कि इंसानी हुकूक की भी खिलाफ वर्जी है और आदमी कवानीन की भी ये खिलाफ वर्जी है। और इस पर सबसे जो तशवीशनाक बात यह है कि इस पर आदमी बरादरी भी खामोश है, इसमें बड़ी ताकतें भी खामोश हैं और इसका कोई मसले का हल निकलता नजर नहीं आ रहा। उसके अलावा आज बहुत ही अफसोसनाक खबर जो है वो आज सुबह हमें मिली। परवेज़ मुशर्रफ साहब जो है वो इस दुनिया से रुखसत फरमा गए हैं और काफ़ी देर से वो अलील थे, इलाज चल रहा था उनका दुबई में, लेकिन आज ही उनकी डेथ की खबर आई। अल्लाह पाक उनकी मग़फ़िरत फरमाए। आज के शो में हम डिस्कस करेंगे कि उनकी और में किस तरह की गवर्नेंस थी, उनकी फॉरेन पॉलिसी क्या थी और ख़ास तौर पर कश्मीर के इशू पर उनकी डिप्लोमेसी क्या थी। दिफाई तजज़ियाकार जनरल गुलाम मुस्तफ़ा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। वेलकम कहेंगे आपको शो में। वेलकम तो कहने की जरूरत नहीं है हसनैन को आपने साथ बिठाया हुआ है अभी लेकिन सर फिर भी थैंक यू वेरी मच, थैंक यू फॉर हैविंग मी। चले सर, कश्मीर का इशू जो है वो आपके सामने है। पाकिस्तानी हुकूमत का क्या लाहेमन होना चाहिए, ऐसी कौन सी पॉलिसी होनी चाहिए जिससे जो है ये मसला हल हो जाए? 75 साल तो हो गए, क्या कहेंगे? देखिए, बेसिकली ये एक पॉलिसी होनी चाहिए, कौन सी तो बाद में आएगी, पहले की पॉलिसी एक होनी चाहिए। अब देखिए, और द इयर्स आप देखिए फिट एंड स्टार्ट्स में तो हम बात करते रहे हैं, लेकिन कोई कंसिस्टेंसी नहीं है हमारे, ना तो हमारा कोई नैरेटिव डेवलप हमने सही किया, ना ही इसको कंसिस्टेंटली फॉलो किया हमने। क्योंकि मैं बार बार लोगों से सवाल पूछता हूँ, क्या हमें ये पता है कि कश्मीर भारत को दिया क्यों गया था? हाँ, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। अगर हम उस रीजन को समझना शुरू कर दें तो देन वी नो कि कश्मीर का जो इशू है वो सॉल्व करने के लिए जो हमारी स्ट्रेटजी थी या जो भी हमारी सोच है वो सही बन नहीं रही हमारी इसमें। फिर दूसरी चीज है कि जो ऑन गोइंग स्ट्रगल है कश्मीर में, हम उसको कश्मीरियों की स्ट्रगल पे देख रहे हैं कि यार पाकिस्तान के लिए स्ट्रगल को देख रहे हैं। मेरा अपना जो सोच मेरे इस तरीके से है कि अगर आज श्रीनगर में जो हमारे बच्चे अपनी कुर्बानियां दे रहे हैं, बूढ़े बुजुर्ग बहन भाई बहनें हमारी अपनी इज्जतें कुर्बान कर रही हैं, तो वो कश्मीरी हैं तो सही, लेकिन वो पाकिस्तान की जंग लड़ रहे हैं ये। और भारत की डिक्लेयर्ड पॉलिसी है कि ये जो हमारे कश्मीरी अगर वहां से खुदा न खास्ता इनको हसीमत हो गई या ये मायूस होकर बैठ गए तो नेक्स्ट स्टेप क्या होगा उनका? क्या वहां पर रुक जाएंगे? नहीं, उन्होंने बड़ा डिक्लेयर किया हुआ है। पिछले तकरीबन 2-2.5 महीने पहले उनके जो नॉर्दर्न कमांडर है उन्होंने कहा था जी कि हमारी तो एक करारदाद मंजूर है हमारी पार्लियामेंट की, जब हुक्म मिलेगा फौज की तरफ से हम जाके गिलगित बल्तिस्तान फिर बाद आजाद कश्मीर कब्जा कर लेंगे हम लोग। तो वो सोच इस तरीके से चल रही है। हमारी सोच स्टैग्नेंट भी नहीं है, बल्कि हम तो रिग्रेसिव हैं इन आवर थिंकिंग आल्सो, क्योंकि हमें कभी कोई एक नैरेटिव भेज दिया जाता है, कभी दूसरा नैरेटिव भेज दिया जाता है। अच्छा सर, 75 साल से सर पूरा पाकिस्तान ये सुन रहा है और हम बिल्कुल ऑफ कोर्स कश्मीरियों के साथ है, कश्मीर हमारी शारग है, वो मुस्लिम मेजॉरिटी की वजह से हमारे साथ है। लेकिन अब तो सर आर्टिकल उन्होंने तकरीबन 370 और आर्टिकल 35A लगाने के बाद वो सारे के सारे हकूक जो है उनको जो वो मिनॉरिटी में कन्वर्ट करने वाले कर दिए। अब तो एक किस्म का जो है वो इंडिया हमारे हाथ से कश्मीर को लेके चला गया, लेकिन फॉर्मूला आज तक नहीं बना। सर, ये कश्मीर के लिए कश्मीर का दिन बनाते हैं, लेकिन सर जमहूरी हुकूमतों से आज तक कुछ नहीं हुआ। लेकिन फौजी हुकूमत में सर ये अयूब खान के दौर के अंदर सर इस तरह हुआ था। सिंतास मुआहदा 1960 के अंदर, जिसके अंदर पंडित जवाहरलाल नेहरू के साथ दस्तखत हुए थे, वो मामला जो वाटर ट्रीटी थी वो तय हो गया। उसके बाद से 2004 के अंदर मुशर्रफ साहब ने जो फार्मूला दिया, यानी जो तकरीबन 7 इलाकों का उनके ऊपर, तो इससे पहले जमहूरी दौर में सवाए नारे और आप तक कोर्ट में भी नहीं जा सके और ना इंटरनेशनल कोर्ट में ये कश्मीर के मैटर को फैलाया, सिर्फ आवाजें जरूर हैं। क्या फरमाएंगे? देखिए, जमहूरियत का जो एक बड़ा आपको नुकसान ये हुआ कि जब ये शिमला मुआहदा हुआ था उसकी बुनियाद पर अगर हम उस पर भी बात करते हैं कि जो अब बात करें 5 अगस्त 2019 की, वो शिमला में बड़ा क्लियर है कि विदाउट prejudice to the position of the two sides had existed at that time, right, और कश्मीर की हैसियत को कुछ तब्दीली किए बगैर किसी को हक नहीं है तब्दीली करे, इस मामले को बातचीत से हल किया जाएगा। हमने उसको छोड़ दिया। उस वक्त के जो हमारे जमहूरी लीडर थे हमारे भुट्टो साहब, उन्होंने हर जगह इसी चीज का एक सहारा लिया कि जी शिमला मुआहदे के तहत हम उठा नहीं सकते थे। और फिर भारत ने जब भी हमें दबकी लगाई हम डर के बैठ गए, ये तो बायलैटरल है, ये उठाया नहीं जा सकता। हालांकि शिमला मुआहदा इटसेल्फ प्रोवाइड फॉर इट, हमने पढ़ने की कोशिश नहीं की उसको।
تو آپ جب یہ دیکھتے ہیں کہ جب میں کہہ رہا تھا نا کنسسٹنسی نہیں ہے, انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے, کوئی لانگ ٹرم اسٹریٹجک پلان نہیں ہے ہمارا. کبھی ہم دیکھیں, میں بات کر نیریٹو کی, جیوز ویٹڈ فار 1700 years اور انہوں نے کام کیا, الٹیمیٹلی انہوں نے مسلمانوں کے سینے میں اسرائیل کا خنجر گھوم دیا. ایگزیکٹلی, ویری ٹرو, ویری ٹرو. ہم جی 2 جنگل لڑ رہے ہیں, کشمیر نہیں ملا, ہمیں بیٹھ جانا چاہیے. بھئی کشمیر ملنے کی بات نہیں ہے. آپ یہ تو بچیے, کشمیر آپ سے لیا کیوں گیا تھا؟ اگر اس کو آپ تقسیم کر لیتے ہیں اور آپ جس بنیاد پر پاک و ہند کی تقسیم ہوئی تھی, پھر آپ اس بنیاد کو غلط ثابت کر دیتے ہیں. ایگزیکٹلی. تو ہمیں تو یہی ہماری سو کالڈ اشرافیہ ہے, پولیٹیکل اشرافیہ, ان کو جب یہ کلیئر نہیں ہے, ان کے اپنے جو قواعد ہیں کلیئر نہیں ہے, they don't even understand the nature of the issue involved, تو پھر آپ کیسے کریں گے کام؟ اچھا سر, یہ نعرہ تو رہا ہم لے کے رہیں گے کشمیر کو, ہم لے کر رہیں گے, بن کر رہے گا پاکستان, کشمیر بن جائے گا, یہ نعرہ ہی رہ جائے گا. لیکن سر ٹیکنیکل بات آپ سے میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ سولوشن کی طرف اگر ہم آئیں تو بھارت کے زیر انتظام جو ہے کشمیر کے 5 حصے ہیں, جن میں وادی کشمیر ہے, پھر جو خالصتاً کشمیری ہیں وہ اپنا فیصلہ کریں گے, دوسرا علاقہ جموں کا ہے, 2 حصوں میں, ایک مسلمانوں کا ہے, دوسرا ہندوؤں کا ہے, تیسرا لداخ جو ہے وہ میرے خیال میں ریسنٹلی چائنا نے کھینچ کے لے لیا ہے, اور دوسرا جو ہے وہ دراز کا جو کارگل ہے, جو کہ 5000 کلومیٹر تک مشرف صاحب نے لے لیا تھا اور آپ کے جمہوری حکمران نے جو ہے وہ واپس بلا لیا. یہ تاریخ ہے. اور پھر لے کا علاقہ بنتا ہے. تو مشرف صاحب نے کہا تھا کہ سر 7 اس کو جغرافیائی مذہبی بنیادوں پر یا جس بھی بنیاد پر طے کرنا ہے, ان 7 حصوں کو کسی بات پہ طے کرتے ہیں. اگر یہ طے نہیں کرتے تو پھر کیا طریقہ کار ہوگا سر؟ دیکھیے الٹیمیٹلی تو یہ آپ کو ٹیبل پہ بیٹھ کے حل کرنا ہے. یہ جو آپ جنرل مشرف نے جو فارمولا دیا تھا, یہ ان کافی سارے فارمولوں کا جو ہمارے پاس ریکارڈ موجود ہے وہ ہیں, ان میں سے ایک حصہ تھا. اس کا خیال یہ تھا کہ یہ کر لیں گے, لیکن اس وقت یہ ایشو یہ بنا کہ کشمیری خود آن بورڈ نہیں تھے. علی حضرت گیلانی اللہ تعالیٰ مغفرت فرمائے, وہ اس سے نالان تھے. بہرحال ایشو یہ ہے کہ الٹیمیٹلی کشمیریوں کو بھی پتا ہے کہ آپ نے اس کو ٹیبل پہ ہی حل ہونا ہے, لیکن ٹیبل پہ لانے کے لیے آپ نے جو کچھ کرنا چاہیے, کیا وہ ہم کرنے میں کامیاب ہوئے؟ دیٹ از the big question ہمیں سمجھنا پڑے گا. سر آؤٹ آف دی باکس سولوشن کے حوالے سے بھی بات ہوئی تھی مشرف صاحب کے دور میں, تو وہ تھوڑا سا بتا دیں کہ آؤٹ آف باکس سولوشن تھا کیا؟ دیکھیں آؤٹ آف باکس سولوشن یہ جو بات کر رہے ہیں, جس طرح بھی حسنین نے بات کی آپ سے کہ بھئی یہ مختلف ریجنز ہیں, کشمیر ایک قسم کا سارا وہ ہے نہیں ہے, اکراس دی بورڈ آل اوور کشمیر ایک قسم کے لوگ نہیں رہ رہے وہاں پہ. وہاں پہ ہر مذہب کے لوگ ہیں, وہاں پہ مختلف تہذیبیں ہیں, وہاں پہ جو علاقہ ہے ان کا, لیکن وہ سب ایک بات ماننی پڑے گی, وہ سب کشمیری ہیں. آج بھی جب یہ نیا رول انہوں نے بنائے ہیں, اور بھی جو لیٹسٹ رول انہوں نے بنایا تھا, لوگ کو لے کے آباد کر رہے تھے, آپ حیران ہوں گے کہ جموں میں جہاں پہ ہندو میجورٹی ایریا ہے, انہوں نے اس کو رجسٹ کیا کہ ہم نہیں آنے دیں گے ان کو یہاں پر, کیونکہ وہ کشمیریت ایک ایسی چیز جو ان کی, جس طرح ہم پاکستانیت کی بات کرتے ہیں, کشمیریت ایک ایسا جذبہ ہے جس کے تحت سارے اکٹھے ہو جاتے ہیں. وہ صرف چاہتے یہ ہیں کہ ہمیں ہماری اپنی مرضی کے مطابق فیصلہ کرنی آ جائے. ایک فرمولا یہ بھی تھا کہ چناب سے ایک طرف جو جموں کا علاقہ ہے, اس سے نیچے علاقہ سارا بھارت کی طرف چلا جائے, پورا جیسا اس کو دوسری کر. سر بڑا ویلڈ پوائنٹ آپ نے نکالا. سب سے پہلی بات یہ کہ وہ اس معاہدے کے اس بات کے اوپر وہ ایک ہیں, یعنی کشمیریت. دوسرا پوائنٹ آپ بتا رہے تھے سر. دوسرا جو ان کا بہت بڑا مسئلہ ان کو جو یہ ہے, وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کی جو ٹوٹل ان کی جو, دیکھیں ایک تو کشمیر کی ہسٹری دیکھیں نا آپ خاصا, تو there was a time when کشمیر تھا, بھارت بھی نہیں تھا, پاکستان بھی نہیں تھا. For 157 years Tartaris came via Afghanistan and they ruled Kashmir. اس وقت کشمیر کا جو پھیلاؤ تھا وہ کافی سارا ایسا جو پاکستان میں شامل ہے, وہ بھارت کا ایسا شامل, کشمیر کے شامل تھا. تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں کسی اور کو کوئی ہم پہ حق حکمرانی نہیں رکھتا, ہم اپنا فیصلہ ہم خود کریں گے. ہم نے اب تک جو کچھ بھی کنسیشن دی ہیں, وی ڈونٹ ایکسپٹ دیٹ, اور ہم فیصلہ خود کریں گے. دوسری ایک تیسری بڑی چیز جو ہے, کچھ ہمارے دوست ممالک وہاں پہ انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں. جی, کشمیریوں نے بڑا کھلا وارننگ دی ہے کہ یہ انویسٹمنٹ ایسے ہوگی کہ جو کشمیری چاہیں گے, یہ بھارت کے فائدے کے لیے انویسٹمنٹ نہیں ہوگی اس میں. تو اس لیے کشمیری اپنے پاؤں پر کھڑے ہیں, مضبوطی سے کھڑے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ جو پاکستان ایک بہت بڑا فریق ہے, اس کو اگر unless پاکستان stands up and gets counted for it, دیکھیے نہیں ہوگا. یہ UN چارٹر, حسنین آپ سے بہتر کون جانتا ہے, UN چارٹر نے یہ بڑا واضح ہے
سر کہ حق خود ارادیت کے لیے اگر قوم کو لڑ رہی ہے اس قوم کو سپورٹ کرنا فائنینشلی ایون ود ویپنز اینڈ آرمز کوئی جرم نہیں ہے. یہ ہم اپنے ہاتھ باندھ کے بیٹھ جائیں, ہم خود اپنے تمبو کے اندر بیٹھ کے تمبو بند کر لیں, جی ٹھیک ہے, ہم تو کام تو نہیں بنے گا ایسے. بالکل ٹھیک ہے سر. ویری لاسٹ کوسچن سر, یہ جس طریقے سے یہ جے شنکر نے اپنی کتاب میں بھی لکھا اور اس نے کہا کہ یہ جو اب دوبارہ سے ہائی کمیشن کے اوپر واٹر ٹریٹی اور سنتاس معاہدے کی بات کی ہے, اس نے انڈیا نے نوٹس بھیجا ہے, سر یہ کیا کر سکتے ہیں میکسیمم؟ یہ ادھر سے وہ ڈیم بنا رہے ہیں, ہمارے پاس کوئی اسٹریٹجی نہیں ہے, اور چائنا نے بڑے بڑے ڈیم بنا کر ان کو طبیعت صاف کرنے کے لیے انہوں نے بنا دیا, لداخ میں انہوں نے ان کو اچھا کٹ لگائی ہے. اچھا یہ فرمائیے کہ سر ریزلٹ اینڈ آف دا ڈے is that the negotiation or we have to do something very different or out of the box? دیکھیے آؤٹ آف دا باکس نیگوسیشن الٹیمیٹ ہے, بٹ نیگوسیشن ٹیبل پہ لانے کے لیے یو ہیو ٹو یوز ایوری ریسورس ایٹ یور ڈسپوزل. سر رائٹ سر, تھینک یو ویری مچ سر, سو نائس آف یو, سو نائس آف یو سر. ویلکم تھینک یو. دفاعی تجزیہ کار جنرل غلام مصطفیٰ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, اپنی رائے کا اظہار کر رہے تھے. ناظرین ایک بریک لیں گے, بریک کے بعد واپس آئیں گے ہمارے ساتھ. ناظرین ایکس سیکریٹری سپریم کورٹ بار آفتاب باجوہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. سر ویلکم کہیں گے آپ کو شو میں. جی تھینک یو. سر کشمیر پر بھارت نے 75 سال سے قبضہ کیا ہوا ہے, ان کے بنیادی حقوق انہوں نے سلب کیے ہوئے ہیں, اور اپنے آئین کے آرٹیکل 370 کے تحت انہوں نے ان کی خصوصی حیثیت سے بھی کشمیریوں کو محروم کر دیا. کیا کہیں گے اس متعلق؟ دیکھیے میڈم, ہم قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ فرما گئے تھے کہ پاکستان کی شاہراہ کشمیر ہے. جی بالکل. لیکن جب سے یہ سلب کیے ہیں حقوق, انہوں نے ایک تو جدوجہد جاری تھی کشمیر کی آزادی کی, لیکن ساتھ ہی جب یہ حقوق سلب کیے گئے تو اس وقت کی حکومت نے ان کے ساتھ انڈیا کے ساتھ کاروبار بند کر دیا تھا. پھر بعد میں جب یہ حکومت چینج ہوئی تو پھر دوبارہ کاروبار شروع کر دیا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم جو ہے اب اپنی شاہراہ پر اپنا دشمن کا بزنس کر رہے ہیں, جو نہایت ہی افسوسناک ہے. میں سمجھتا ہوں اس وقت ہمیں جو ہے کشمیریوں کے لیے اٹھ کھڑا ہونا چاہیے, اور کشمیر کی یکجہتی کے لیے, اس کی آزادی کے لیے یکجا ہو کے تمام سیاستدانوں کو اپنے اپنے جو ہے وہ سارے جو ہے عزائم یا اپنے اپنے مقاصد کو دور رکھ کے صرف اور صرف کشمیر کی آزادی کی بات کرنی چاہیے انہیں, اور کشمیر کے مسئلے پہ کسی قسم کا کوئی ایگریمنٹ ہی نہیں کرنا چاہیے سوائے اس کے کہ کشمیر کی آزادی ہمیں ملے. سر باجوہ صاحب یہ فرمائیے گا کہ حق خود ارادیت کی بات بالکل درست ہے, بے شمار جو ہے وہ وہاں پر جو ہے جانوں کو نذرانے پیش کر دیے گئے, آزادی کی جنگ لڑی گئی, آزادی کی بات کی گئی, پاکستان مسلسل ساتھ ہے اور پاکستان اس کو کشمیر کو شارک کہتا ہے. لیکن میں تھوڑی سی سر قانونی بات کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کے علم میں ہوگا کہ 1960 کے اندر ایک معاہدہ طے پایا تھا اور ورلڈ بینک اس کا جو ہے وہ ضامن تھا, اور اس کے اندر تقریباً میرا خیال ہے کہ جنرل ایوب خان اور پنڈت جواہر لال نہرو نے دستخط کیے تھے. یہ سنتاس معاہدے کی بھی بات کر رہا ہوں. اچھا سر یہ بتائیں کہ استصواب رائے ہے اور کنٹرول لائن, ان دو کو اگر میں لوں تو کیا یہی حل ہے, یہ اس کے علاوہ بھی کوئی حل آج تک پیش کرنے کی کوشش کی گئی ہے؟ ورنہ تو یہ جو بون آف کنٹینشن ہلے گی ہی نہیں. دیکھیے میرے بھائی, جب یہ 1947 میں ہم آزاد ہوئے اور 1948 میں ایک جنگ ہوئی جس میں جو موجودہ کشمیر کا کچھ جو آزاد کشمیر ہم جسے کہتے ہیں پاکستان کے پاس جو حصہ ہے یہ فتح کر لیا تھا, اور یہ تقریباً اگر اور کو 10 دن تک اقوام متحدہ یا دوسرے ممالک مداخلت نہ کرتے تو یہ سارا کشمیر آزاد ہو جانا تھا. لیکن اس وقت ایک بات کہی گئی کہ جناب کشمیریوں کو حق خود ارادیت دی جائے, وہ چاہے پاکستان کے ساتھ مل جائیں یا مل جائیں انڈیا کے ساتھ, یا خود آزاد اپنا ملک بنا لیں. لیکن آج تک تقریباً کوئی 75 سال سے زیادہ کا ٹائم ہو گیا ہے, ابھی تک اس قرارداد پہ عمل نہیں ہوا. یہ افسوسناک بات اس لیے ہمارے لیے ہے کیونکہ ہمارے جو سیاستدان ہیں ان کے کاروبار انڈیا کے اندر ہیں, ان کے مفادات انڈیا کے اندر ہیں. ہمیں اپنے سیاستدانوں سے جان چھڑانی ہوگی ان کشمیریوں کی خاطر. دوسری بات, کلبوش دیون کا جو کیس ہے اس میں تو انڈیا نے جا کے تو اقوام متحدہ سے آرڈر لے لیا کہ آپ اس کو سزائے موت نہیں دیں گے بین الاقوامی عدالت سے. تو کیا ہم بین الاقوامی عدالت میں نہیں جا سکتے کہ آپ کی یہ قرارداد ہے اس پہ عمل درآمد آج تک نہیں ہوا, اور نہ ہی اس پر آج تک کوشش کی گئی ہماری کسی بھی حکومت کی طرف. اچھا یعنی کہ اگر ورلڈ بینک کا بات یہ ہے, یعنی اگر ورلڈ بینک کا جو ہے وہ درمیان میں مداخلت نہ ہوتی تو آج جو ہے وہ حق خود ارادیت یعنی کشمیری اپنا فیصلہ خود کر سکتے. جی بالکل, کشمیریوں کو حق حاصل ہے, ہر قوم کو ایک حق حاصل ہے کہ وہ آزاد رہنا چاہیں یا کسی کے ساتھ ہلاک کرنا چاہیں.
यही बात देखें ना आप, जब रशिया जब टूटा है तो उस वक्त भी जिन जिन रियासतों ने अपना रूस के साथ रही बाकी आजाद हो गई। तो इसका मतलब ये है कि जब आप इंटरनेशनल लॉज पे जाएंगे, इंटरनेशनल कम्युनिटी के साथ चलेंगे, तो आपको इंटरनेशनल कवानीन की रोशनी में अपने फैसले करने होंगे। तो इस वक्त जो मौजूदा हुकूमत है या जो भी पाकिस्तानी हुकूमत आए, उसको चाहिए कि वो जाए, इसका हल एक ही है कि आप जाए इंटरनेशनल कोर्ट में जाके अपना मुकदमा कश्मीर का पेश करें, कश्मीर को साथ मिलाएं, कश्मीर की तरफ से आप उनके हक में बयान दें। आर्टिकल 370 लगी है, यानी 35A जब लगता है और उसके अंदर जो है वो माइनॉरिटी को मेजॉरिटी और मेजॉरिटी को माइनॉरिटी बना दिया गया, और वो उसके ऊपर आपने देखा भी है कि कश्मीरियों से वो भी हक ले लिया गया कि वो वहां पर जो है अपनी जमीनें और जायदादें खरीद सकें। इसी तरीके से वो क्योंकि मेजॉरिटी में थे तो कई इलाकों में उनको माइनॉरिटी कर दिया गया। इसको किस तरह देखते हैं? क्या वो एक तरह से इस मुकदमे से निकल के उन्होंने जबरदस्ती तकरीबन एक नया जो है वो पंजा नहीं गाड़ लिया? सर बिल्कुल, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। इसलिए ठीक कह रहे हैं क्योंकि हमारे जो सियासतदान है मुल्क के, वो इंडिया के साथ मिले हुए हैं, उनके मफादात वहां पे हैं, उनके कारोबार वहां पे हैं। लिहाजा जब तक आप इंटरनेशनल कोर्ट में जाके एक कमीशन मुकर्रर नहीं करते जो इंडिपेंडेंट एक राय कश्मीरियों के लिए कि जनाब कश्मीरी कहाँ जाना चाहते हैं, ये जो फैसला किया है इंडियन पार्लियामेंट ने किया है, कश्मीरियों ने नहीं किया। तो लिहाजा मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त जरूरी है कि हमें किसी कोर्ट का दस्तक देना बहुत जरूरी है। अब वो एक ही कोर्ट है, इंटरनेशनल कोर्ट। बड़ी जबरदस्त बात है, बड़ी जबरदस्त बताइए। मैं अपनी तारीख भी दुरुस्त करना चाहता हूं कि इतने 75 सालों में आज तक कोई लीगल टीम जो है वो इंटरनेशनल कोर्ट्स पर पहुंची है या नहीं पहुंची, या कभी केस फाइल हुआ है प्ली करने के लिए या नहीं हुआ? फरमाइएगा। नहीं, आज तक केस फाइल नहीं हुआ। तो ये किसका, ये सबसे बड़ा इसके अंदर कौन सर होना चाहिए? इसको कसूरवार किसको कहते हैं? इंटरनेशनल कोर्ट में किसी मुल्क का केस फाइल होता है तो हुकूमत की तरफ से होता है जी। इंडिविजुअल मैच ये आप केस नहीं फाइल कर सकते। हमें वहां पे हमारी हुकूमत को करना चाहिए, इसकी आवाज उठाना चाहिए। OIC, जैसे मेरी बहन ने कहा, OIC ये करारदाद मंजूर करा के वहां पे केस ले जाए, पूरे इस्लाम पूरी दुनिया के मुस्लिम ममालिक की तरफ से ये केस लड़ा जाए। सर वेरी लास्ट क्वेश्चन, आपने जैसे टेक्निकल अपनी अभी टर्की की बात की, वो तो बड़ा डिप्लोमेटिक तरीके से चल रहा है ना, वो भारत के साथ मुआहदे खत्म कर रहा है ना, वो ट्रेड कर रहा है, उनके साथ बेहतरीन ट्रेड भी चल रही है, यहां तक कि उनकी इजराइल की जो एम्बेसी है वहां पे काम कर रही है और वो उनके साथ डील भी कर रहे हैं। उनकी मुसलमानियत अपनी जगह, लेकिन उन्होंने ट्रेड तो बंद की नहीं की, ना इकोनॉमिक मामलात हल किए। हमारे पास जो मुझे आपकी बातों से लग रहा है कि कानूनी हल तो है, लेकिन कानून की आज तक टीम इसलिए नहीं बनी क्योंकि उसका कोई फार्मूला अभी तक डिजाइन ही नहीं हुआ। और अगर जमहूरी लोग उस चीज को डिजाइन नहीं कर सकते थे तो चुनाचे मुशर्रफ साहब ने जो फार्मूला दिया था वो बड़ा प्रैग्मेटिक और अकली दलील के ऊपर लगता है। तो आपके पास वन लाइन सोल्यूशन क्या लगता है आपको, अगर 1 2 3 में अगर मैं पूछूं आपसे? जी, नंबर 1 तो ये है कि एक आपको इंडिपेंडेंट इंतखाबात मुल्क के अंदर करवा के इंडिपेंडेंट एक हुकूमत बनानी होगी जो एस्टेब्लिशमेंट और दूसरे अदारों से ना बने, अपनी कुव्वत के साथ आए और अपने फैसले खुद करे। जब आप किसी के कंधे पे चढ़ के आते हैं तो वो अपने काम भी लेते हैं, फिर आपको वो कुछ नहीं करने देते। तो लिहाजा पहला सोल्यूशन तो ये है कि मुल्क के अंदर स्टेबिलिटी लाएं, अपनी मुआशी जो है हालात उसको बेहतर करें, और उसके बाद आप जाके किसी के साथ झगड़ा कर सकते हैं, बात कर सकते हैं। जब लोगों को पता होगा कि आप बहुत मजबूत हैं, आप इस्लामिक वर्ल्ड के एटॉमिक एनर्जी के भी मालिक हैं, आप किसी वक्त भी कुछ कर सकते हैं, तो उन हालात में जाके तो कुछ किया जा सकता है। ऐसे बैठ के बातों से कश्मीर कभी आजाद नहीं होगा। तो सर वो जमहूरियत ने तो ये फैसला नहीं करना, और ना जमहूरियत से आज तक फैसला हुआ है, और पहला ही हल पेश किया गया था वो 2004 के अंदर था, मुशर्रफ साहब ने ही मूव किया था। इस जमहूरियत से तो आप ये तवक्को नहीं रख सकते जिस तरह 3.5 साल के अरसे के अंदर इसी जमहूरी दौर में यानी PTI के दौर में 370 भी लगा और 35A भी लगा और हम उसका कुछ नहीं कर सके। मेरे भाई, मैं गुजारिश करूंगा, अगर मोहम्मद बिन सलमान फैसले कर सकता है तो एक बात आपके प्रोग्राम में, तो सर आप ही की बातों में दो डायकोटमी आ रही है ना सर। आप एक तरफ डिक्टेटोरियल बात कर रहे हैं और एक ही तरफ जमहूरियत बात कर रहे हैं, तो जमहूरियत से फैसला करना है या डिक्टेटोरियल आइडिया से करना है? देखिए, आपके जो मुल्क के अंदर जमहूरियत है वो मरहून मिन्नत है एस्टेब्लिशमेंट की। जी ठीक है। अब अल्लाह ताला ने आपको एक कमांडर इन चीफ दिया है जो हाफिज कुरान है और एक स्कूल टीचर का बेटा है, वो मुहब्बे वतन पाकिस्तानी है, आसम मुनीर। ये ज़हन में रखिएगा, अल्लाह ताला ने जिन हालात में ऐसे शख्स को मुंतखब किया है वो इससे काम लेना चाहता है, और इंशाल्लाह आने वाले वक्तों में आप देखेंगे विद इन 6 मंथ
यही तुर्की, ईरान और इस्लामिक वर्ल्ड हमारे साथ होंगे। जी ठीक है सर, आपका पॉइंट। नाज़रीन, एक्स सेक्रेटरी सुप्रीम कोर्ट बार आफ्ताब बाजवा साहब हमारे साथ मौजूद थे, अपनी राय का इजहार कर रहे थे कश्मीर इश्यूज के हवाले से। एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, हमारे साथ रहिएगा। ब्रेक के बाद खुश आमदीद नाज़रीन। साबिक वज़ीर ख़ारिजा खुर्शीद महमूद कसूरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, वेलकम कहेंगे आपको शो में। सर बताएगा परवेज़ मुशर्रफ साहब की आज जिस तरह से उनकी डेथ की खबर आई है, किस तरह से देखते हैं आप उनको बतौर सदर पाकिस्तान, और उनकी खिदमात जो है वो जनरल के तौर पर आप किस तरह से देखते हैं? देखिए, उनकी पर्सनैलिटी कई एस्पेक्ट है, उसके ऊपर मैं छोटा छोटा जिक्र करूंगा, ज्यादा फॉरेन पॉलिसी पे करूंगा क्योंकि मैं डायरेक्टली उसका इंचार्ज था। जहां तक पाकिस्तान की इकोनॉमी है उसका कोई कंपैरिजन ही नहीं आज के साथ। उस वक्त ये था कि एक साल उन 6 में, बाकी तो 5, 6, 6.5 था, 6 मेरे ख्याल 6 से ऊपर होता था। एक साल 8.6 था, 8.6 दुनिया में हाईएस्ट था। चाइना का उस साल 9.2, यानी कि उसका मुकाबला आज अफसोस से ही बंदा बात कर सकता है, कुछ भी नहीं है, कंपैरिजन नहीं। और पाकिस्तान IMF प्रोग्राम से निकल चुका था, पाकिस्तान में फॉरेन इन्वेस्टमेंट आ रही थी। गोल्डमैन सैक्स ने प्रेडिक्ट किया था कि जो आइंदा 5-6 इमर्जिंग इकोनॉमीज हैं पाकिस्तान उनमें से एक होगा। अब जहां तक आपके मीडिया का अपना ताल्लुक है, जितनी प्राइवेट चैनल्स आपको नजर आ रहे हैं बशमूल आपके अपने, वो सारे के सारे उस दौर की पैदावार हैं, उससे पहले इजाजत नहीं थी। PTV पे ही आपको गुजारा करना पड़ता था, किसी और को इजाजत नहीं थी। और जो इसका असर हुआ है पाकिस्तान के अवाम में और जो उनके शऊर पे उसका असर हुआ है, वो मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं। तो ये एक एस्पेक्ट है। अच्छा सर, अब हम आ जाते हैं जहां तक फॉरेन पॉलिसी के 3-4 बुनियादी चीजें मैं बता देता हूँ। एक तो आपकी रिलेशनशिप विद यूनाइटेड स्टेट्स, दूसरी चाइना, तीसरी इंडिया, चौथी अफगानिस्तान। ये हमारे फॉरेन पॉलिसी के बेसिक एस्पेक्ट उस वक्त भी थे, 1947 में भी थे और आज भी हैं। तो जहां तक रिलेशनशिप यूनाइटेड स्टेट्स, मुझे ज्यादा कहने की जरूरत नहीं है। ये उस वक्त जब ये 9/11 हुआ है तो अब्दुल सत्तार साहब फॉरेन मिनिस्टर थे, उन्होंने कंप्लीटली उसकी डिटेल्स दे दी अपनी किताब में, अब्दुल सत्तार साहब ने, और उसे बता दिया है। और सारी दुनिया को खैर वैसे भी इल्म था कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की जो बाइंडिंग रेजोल्यूशन थे चैप्टर 7 में, हर मुल्क पे फर्ज था कि उसमें मदद करे। इस हद तक था कि हिंदुस्तान मारा जा रहा था कि अड्डे दे इसको अमेरिका को, ताकि पाकिस्तान का तिया पाचा किया जा सके और हमले का जो मोर्द इल्जाम पाकिस्तान को ठहराया जा सके। तमाम अरब मुल्क, मुस्लिम ममालिक मुल्क सारे बढ़ चढ़ के मुकाबला कर रहे थे। इस हद तक कि चीन और रूस, उन्होंने भी सिक्योरिटी काउंसिल में चाइना, ये अमेरिका की इमदाद की बात की थी। तो उस वक्त सिक्योरिटी काउंसिल रेजोल्यूशन, और अब्दुल सत्तार साहब ने लिखा है उस अपनी किताब में कि जो वो प्रेसिडेंट मुशर्रफ ने उस वक्त लोगों को बुलाया, कोई उनमें से 90% बकौल उनके पॉलिटिशियन जितने भी थे उन्होंने सपोर्ट किया। उस वक्त के मीडिया की डिटेल्स अपनी किताब में दी हैं। लाहौर, कराची, इस्लामाबाद और कोयटा जो मेन मीडिया हाउसेस थे, अखबारात थे, वो सपोर्ट, वो ये कह रहे थे कि उस वक्त कोई रास्ता नहीं पाकिस्तान के पास सिवाय सिक्योरिटी काउंसिल रेजोल्यूशन को सपोर्ट करने का। ये बावजूद इसके कि अमेरिका का पाकिस्तान उस वक्त एलाई बन चुका था, लेकिन इंडिपेंडेंस की मैं आपको 2-3 मिसालें दे देता हूँ कि इराक पे हमला होने जा रहा था और उस वक्त पाकिस्तान सिक्योरिटी काउंसिल का मेंबर था और मैंने सिक्योरिटी काउंसिल पे उस वक्त प्रिजाइड किया था। और मुझे अच्छी तरह याद है कि अमेरिका ने एड़ी चोटी का जोर लगाया था कि पाकिस्तान इराक पे हमले की सपोर्ट करे सिक्योरिटी काउंसिल में। पाकिस्तान, फ्रांस, जर्मनी और रूस हमने मिलकर मुखालफत की थी। रिजल्ट उसका ये हुआ, और फ्रांस उसका लीडर था उस वक्त के जो प्राइम मिनिस्टर, बाद में प्राइम मिनिस्टर हुए मेरे जो हम मनसब थे फॉरेन मिनिस्टर, डोमिनिक द विल्पन, वो लीडिंग थे इसमें अटैक में। हालांकि अमेरिका का वो भी एलाई है फ्रांस। हमने रिफ्यूज, इनको नहीं इजाजत दी सिक्योरिटी काउंसिल में कि ये हमला करें इराक पे। तो बादल ना खास्ता हमला क्योंकि उन्होंने करने का फैसला कर लिया था,
تو انہوں نے پھر کولیشن آف دا ولنگ بنائی اور حملہ کر دیا. اسی طرح ایران پہ حملہ آور ہو رہے تھے. ہم نے ان کو کہا ہم آپ کو نہیں سپورٹ کریں گے, نہ پاکستان کے عوام سپورٹ کریں گے. یہ سب چیزیں میں نے کتاب میں لکھ دی تھی جس کو آج تک کسی نے ڈینائی نہیں کیا. اب ہم آ جاتے ہیں ہندوستان چین کے ساتھ تعلقات پہ. چین کے ساتھ تعلقات جو ہیں اس کا ایک چھوٹا سا اگر آپ کو میں نمونہ دے دوں کہ پاکستان کو وہ نہیں دے رہا تھا یونائٹڈ اسٹیٹس, حالانکہ ہمارا ایلائی تھا سول نیوکلیئر انرجی, اور ہندوستان کو دے رہا تھا جس کی ہمارے لیے تو بہت ہی ان ایکسپٹیبل پوزیشن تھی. اور دلیل یہ دی جا رہی تھی کہ AQ خان افیئر میں پاکستان سے پرولیفریشن ہوئی, یعنی ایٹمی مواد کا پھیلاؤ یہاں سے ہوا. اس آڑے وقت میں چین نے ہماری مدد کی اور سول نیوکلیئر انرجی کا اگریمنٹ کیا, جس کے نتیجے میں ابھی کچھ دن پہلے وزیر اعظم نے ایک 1100 میگا واٹ کا کیا ہے سول, یہ جو نیوکلیئر پلانٹ ہمارے دور میں شروع ہوئے تھے لگنے 300 میگا واٹ, پھر 700, پھر اب 1100 پہ پہنچ گئے. پھر JF-17 جہاز, الخالد ٹینک, مین بیٹل ٹینک, فریگیٹس نیوی کے, یہ سب اس دور میں, اس میں میرا ڈائریکٹ رول تھا فورن منسٹر. پریزیڈنٹ مشرف کو اس کا کریڈٹ جاتا ہے کہ پاکستان کی ڈیفنس سروسز کی اپ گریڈیشن ہوئی. ساری دنیا میں پاکستان کی عزت تھی. کوئی ہفتہ نہیں تھا جب یہاں کو ہیڈ آف اسٹیٹ, پرائم منسٹر یا فورن منسٹر نہیں آتا تھا. تو اب ہم آ جاتے ہیں ہندوستان سے تعلقات. ہندوستان سے جو تعلقات تھے وہ یہ تھا کہ کارگل کی وجہ سے پریزیڈنٹ مشرف بہت پاپولر تھے ہندوستان میں, اور اس کے باوجود, کارگل کے بانی ہونے کے باوجود, جب وہ پریزیڈنٹ بنے تو انہوں نے پالیسی میں یکسر تبدیلی کی کہ پاکستان کے مفادات جو تھے متقاضی تھے کہ ساؤتھ ایشیا میں امن ہو. تو آپ کو پتا ہے کہ 3 سال میں اتنی حیرت انگیز ترقی ہوئی تھی, اور میں نے کتاب میں جو دیا ہے کشمیر کا فارمولا, نہ انڈین نہ پاکستانی کسی نے آج ایک لفظ نہیں اٹھایا, وہ ایکسپٹڈ ہے. میں آج اسی پہ بات کرنے لگا تھا سر, کشمیر فارمولا کا. آج پاکستان میں لوگ پوچھتے ہیں مجھ سے, انڈیا میں بھی پوچھتے ہیں کہ کیا جی آج ممکن ہے, ہندوستان والے کئی مجھ سے زوم کانفرنسز میں پچھلے ہفتے بھی پوچھ چکے ہیں کہ جی کیا وہاں سے آغاز کیا جا سکتا ہے. تو اس سے آپ اندازہ کریں کہ کتنی پروگرس ہوئی تھی فورن ریلیشنز کے سلسلے میں, تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا. اچھا سر, یہ آپ نے بڑی شاندار بات کی, اور ابھی میں اس کے اوپر بات بھی کروں گا, کشمیر پر دوبارہ آؤں گا کیونکہ آپ نے اس کافی ڈیٹیل میں بتا دیا. گولڈمین سیچ کی آپ نے جو بات کی وہ بہت شاندار تھی, جس کے اندر انہوں نے کہا تھا کہ کوریا, میکسیکو, ویتنام اور ترکی کے بعد پاکستان کا بھی نام لیا تھا, یعنی یہاں تک پاکستان کی اکانومی پروگریس کر رہی تھی, فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کمال کی تھی. ایمرجنگ اکانومی, آج تو رونے کو دل چاہتا ہے جہاں ہم پہنچ گئے ہیں سر, جہاں پہ مشرف صاحب کو یہ یاد نہیں کر سکتا کہ ہم کہاں پہنچ گئے. سر, انلائٹن ماڈریشن, وومن امپاورمنٹ, خواتین کے لیے اسپیشل سیٹ, لیجسلیشن اگینسٹ لوکل باڈی کا کمال ترین کام کیا تھا. HEC کے اوپر آج کام کیا, اور آج پہلی دفعہ ایسا ہوا کہ مشرف صاحب کے دور میں سر آج جو یہاں پہ PhDs کی ڈگری ہیں اب وہاں پہ ایکسپٹ ہوتی ہیں. اس سے پہلے دنیا میں آج تک ہمیں ریکگنیشن تعلیم میں کبھی نہیں ملتی تھی. اچھا سر, یہ بتائیں, جو 4 نکاتی فارمولا تھا کشمیر کا, جس طریقے سے انہوں نے کہا کہ جو جموں کشمیر ہے, ڈسپیوٹڈ کشمیر ہے, پھر لے کا ایریا ہے اور لداخ کا ایریا ہے, تو وہاں پر سر نیو یارک میں آپ کے ہوتے ہوئے بات ہوئی تھی منموہن سنگھ صاحب کے ساتھ, تو وہ جو مشرف صاحب کا اور آپ کا جو ایک کنسنسس کے ساتھ جو فیصلہ تھا, جو فارمولا کے اوپر آپ بات بھی کر رہے تھے, وہ فارمولا سر مجھے بتائیے گا, کیونکہ ساری جمہوری قوتیں جو ہے نعرہ لگاتی ہیں, لیکن مشرف صاحب تو اس کے اوپر نیگوشیشن کر کے اس ٹرمز کو تقریباً قریب بھی لے آئے تھے. فرمائیے گا. جی ہاں, اس میں اصل میں تو 10-12 پوائنٹس ہے جس کا میں نے پوری ڈیٹیل اپنی کتاب میں دی ہے. 4 پوائنٹ اس لیے وہ مشہور ہو گیا کہ پریزیڈنٹ مشرف نے اس کو 4 پوائنٹس کہا جو مین پوائنٹس تھے, اور ڈاکٹر منموہن سنگھ نے اس کو ریپیٹ کر دیا, انہوں نے بھی 4 پوائنٹس کہہ دیا. لیکن بنیادی جو مقصد تھا وہ یہ تھا کہ پہلی چیز جو تھی کہ آج کیونکہ کشمیر ڈے بھی ہے تو مناسب ہے یہ بتانا کہ جو ہیومن رائٹس وائلیشنز ہو رہی تھیں, جب ہم کشمیریوں سے سیکرٹلی بات کرتے تھے, وہ کون کہتے تھے کون جیتا ہے تیرے زلف کے سر ہونے تک, آپ معاہدے کرتے رہیں گے, ہم تو مارے جا رہے ہیں, ہماری تو عورتوں کی عزتیں بھی سیف نہیں ہیں. پہلا کام تو یہ کریں کہ ہندوستان کے فوجی جو اپنی بندوقیں لے کے ہر چوراہے میں کھڑے ہیں, انہیں وہاں سے پیچھے ہٹائیں. تو اس میں 2.5-3 سال لگے.
तो कि भाई हमने उनको कहा आप हटाएं, विड्रॉ करे अर्बन एरिया से अपनी फौजें। उन्होंने कहा आपने कोई फतह तो नहीं किया, आपने कोई जंग तो नहीं हमसे जीती कि हम आपको दे दें। हमने कहा इसके बगैर कोई अमन नहीं होगा। फिर अल्टीमेटली एग्री हुआ कि पाकिस्तान और इंडिया दोनों अपनी फौजें जो अपने पॉपुलेशन सेंटर से बाहर निकालेंगे और आहिस्ता आहिस्ता बॉर्डर ये एलओसी लाइन ऑफ कंट्रोल पे पहुंच जाएंगे कि जो उसकी मेंटेनेंस के लिए फौजें चाहिए वो रहेंगी। यानी फौजें अर्बन एरिया से पॉपुलेशन सेंटर से निकाल के उनको वहां कर दिया जाएगा कि एलएसी की प्रोटेक्शन के लिए वो एलओसी की प्रोटेक्शन के लिए हो। फिर जो था कश्मीरी कहते थे कि जी हमारी तो कोई हैसियत ही नहीं है। तो फैसला किया गया कि स्टार्टिंग पॉइंट होगा उसका वो ये था कि जी सेल्फ गवर्नेंस कंप्लीट होगी, सेल्फ गवर्निंग टेरिटरीज होंगी। उन्होंने कहा अगर हमारी तरफ होगा तो आप भी करें। तो उस पे 3 साल लगे, उसमें ये एग्रीमेंट हुआ कि टोटल सेल्फ गवर्नेंस होगी, सिवाय डिफेंस फॉरेन अफेयर्स के सेल्फ गवर्नेंस उनकी होगी, उनकी भी हमारी भी। एक बॉडी बनाई जाएगी जिसमें 2 इलेक्टेड मेंबर वहां के होंगे, 2 इलेक्टेड मेंबर पाकिस्तान की तरफ से होंगे, कश्मीरी इलेक्टेड मेंबर्स जो हैं, और इंडिया और पाकिस्तान के नुमाइंदे मौजूद होंगे। और उनको एक बहुत बड़ा एक प्रोजेक्ट जॉइंट मैकेनिज्म दिया गया था, उसमें 12-15 सब्जेक्ट्स थे। मेरे हिसाब से मोस्ट इंपॉर्टेंट था वाटर प्रोजेक्ट, वो भी। फिर उसके ऊपर यह था कि जी ये जो फौजों का विड्रॉल, जॉइंट मैकेनिज्म और लोकल सेल्फ गवर्नेंस, और फिर ये था कि जनाब ये जब इलेक्शंस होते थे सारी इंडिया में फेयर इलेक्शन होते थे, कोई क्वेश्चन नहीं करता। जम्मू कश्मीर में रिग हो जाते थे। तो ये एग्रीमेंट हुआ कि जम्मू कश्मीर के इलेक्शन होंगे या आजाद जम्मू कश्मीर के हमारी तरफ इंटरनेशनल ऑब्जर्वर्स आएंगे इलेक्शन देखने के लिए, ताकि जो गवर्नमेंट बने वो नुमाइंदा गवर्नमेंट्स हो दोनों तरफ। और अल्टीमेटली ये था कि जिस तरह जर्मनी और फ्रांस की जब सुलह हुई है तो एक पीस ट्रीटी होगी, एलिजे पैलेस, एलिजे ट्रीटी कहलाती है। एक पाकिस्तान इंडिया की पीस ट्रीटी होगी जिसमें ये बात मोहर लग जाएगी कि माजी की जो जंगें हम भुलाकर अगले रास्ते पे चल पड़े हैं जिसमें इस इलाके में डेवलपमेंट हो। परफेक्ट सोल्यूशन सर। लेकिन सर ये सोल्यूशन आपका शानदार सोल्यूशन था, इसके ऊपर तो बड़ी शानदार बात हुई। ये बताइएगा कि जो 35A आया और अब ये 370 लग गया, तो इस दौर की हुकूमत और ये बाकी जमहूरी हुकूमतों के अंदर जो कुछ हम देखते रहे, आपको नहीं लगता कि खारजा पॉलिसी में मुकम्मल तौर पे नाकाम रहे? और जो सोल्यूशन आपने दिया ये तो बड़ा सॉलिड सोल्यूशन है, इसे नॉन पार्टीजन होकर कबूल नहीं करना चाहिए था? जस्ट वन लाइनर सर। वो तो हमारे यहाँ का आदत नहीं है, पाकिस्तान में के और इंडिया में भी है अनफॉर्चुनेटली कि हुकूमत में हो तो एक बात करते हैं, ऑपोजिशन में बिल्कुल कलाबाजी मार जाते हैं। आज जो पाकिस्तान का हाल है वो क्या है कि हमें इतने खतरात हैं इकोनॉमी के, टेररिज्म के और पॉलिटिकल नौयत के। हाल मजाल है जो पार्टीज एक टेबल पे बैठ जाए, एक दूसरे की शक्ल देखना नहीं चाहती, इतनी जबान गलीज इस्तेमाल करती हैं एक दूसरे के लिए कि वो बंदा क्या इनसे तवक्को क्या करे कि ये मिलके कौम के सॉल्यूशंस निकालेंगी। तो जब तक आप इकट्ठे नहीं होंगे, देखिए फॉरेन पॉलिसी कामयाबी है कि एक मिनिमम एग्रीमेंट हो रही है। तो ठीक है, जमहूरियत में कभी पॉसिबल नहीं होता कि सारी पार्टीज एग्री कर जाएं। और भाई जब आपके कौम की क्या मुस्तकबिल लगाया जैसे टेररिज्म पे है, इकोनॉमी पे है, खुदा का वास्ता उस वक्त तो सियासत ना करें, तो उसके ऊपर एक जरूरी होता है कि आप मिनिमम कंसेंसस बनाएं। हुकूमत वक्त का यह फर्ज है कि वो कंसेंसस बनाने की पूरी कोशिश करे, और अपोजिशन को ये चाहिए कि जो भी उसके इख्तलाफात हैं बुलाए और आगे जाए। तो मैं ये समझता हूँ कि जो फॉरेन पॉलिसी किसी मुल्क की भी आप बात कर रही हैं, अगर उसमें इतनी डिविजन्स होंगी जितने पाकिस्तान में आज हैं, तो उस वक्त उसमें उसको सीरियसली नहीं लिया जाता दुनिया में। और इकोनॉमी का अगर वो हाल हो जाए जो हमारा हाल है, तो आप अपनी सॉवरेंटी काफी हद तक खो देते हैं। आज IMF जो हमारा हशर कर रहा है वो क्यों कर रहा है? वो इसलिए कर रहा है कि हमने इस लेवल पे पहुंच गए हैं कि वो कहते हैं तुमने तो खुद करना ही कुछ नहीं, टैक्स भी हम ही लगवाएंगे, और तुम्हारे जो खसारे के चल रहे हैं कारखाने वो भी हम नहीं करने। क्या आप गवर्नमेंट क्यों नहीं कर सकती? अफसोस की बात है, नहीं करती। ठीक है, तो आज ये दिन देखना पड़ा है कि जो काम हमें करना चाहिए था अब वो डंडे के जोर पे करवाया जा रहा है, और जिसके
کیونکہ وہ بہت جلدی کروایا جا رہا ہے، غریب عوام کے لیے بہت بدتر اس کے جو مہنگائی ہوگی اس سے بندہ لرز جاتا. اگر یہ ہم اپنے طور پہ خود کرتے آج ہمیں کسی کے سامنے بھیک نہ مانگنی پڑتی. پاکستان میں وہ پوٹینشیل ہے کہ گولڈمن سیکس نے کہا تھا 5 ایمرجنگ اکانومیز میں پاکستان کا نام ہے. خیر ابھی I'd like to conclude on a happy note. مجھے ابھی بھی پاکستان کے عوام، اس کے بزنس مین، انڈسٹریلسٹ، کسانوں پہ پورا بھروسہ ہے کہ اگر ان کو آپ صحیح ماحول دیں، جس کو انگریزی میں کہتے ہیں انیبلنگ انوائرنمنٹ، تو انشاءاللہ 2-3 سالوں میں پاکستان دوبارہ اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو جائے گا اور اس کو بین الاقوامی طور پر بھی ریکگنائز کیا جائے گا. Thank you very much, sir. Great of you. Great honor. ناظرین، سابق وزیر خارجہ خورشید محمود قصوری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، اپنی رائے کا اظہار کر رہے تھے. آج کے شو سے فی الوقت اتنا ہی. مجھے ڈاکٹر صاحب کو اجازت دیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا